इंसाफ दो तरह का, सजा दो तरह की है। एक छत पे तेज धूप है, एक छत पे बारिशें। क्या कहिए आसमान की घटा दो तरह की है। और इंसाफ के तकाजे पूरे करने वाले, इस मुल्क में सदाकत और अमीन के लकाब देने वाले मुल्क के आज अदल और इंसाफ के रखवालों ने उसको जमानत नहीं दी। कोई हर आरजू, हर ख्वाब की जहां आकर नफी हो जाए, जहां आकर अपनी जिंदगी की हवस खत्म हो जाए, मौत का खौफ खत्म हो जाए, दर्द का एहसास खत्म हो जाए, हर चीज अपना वजूद खो दे, तब ला की तफसीर होती है। अभी तो बात ला की हद तक है। ला इलाहा इल्लल्लाह को जानने के लिए तो सदियां दरकार हैं। रात के तख्त नशीन सुबह को जेलों इंसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए। हम उम्मीद करते हूं कि मुस्लिम लीग नून अब आपको भी अपने गिरेबानों में झांकने की जरूरत है। से ये टीटीपी का पाकिस्तान में इस तरह से दाखिल होना, ये कुछ कड़ियां बहुत अजीबो गरीब सी हैं उन्होंने किया। तो खुदारा आप ये क्रेडिट अपनी उस ब्रिगेड को मत दीजिए, क्योंकि उनको तो बस एक ही काम आता है, इज्जतें उछालना, गालियां दे दीजिए। जात पात का निजाम है। यहां पे आप लिख कर दे दीजिए कि यहां पे कुछ लोग नीचे बैठेंगे, कुछ लोग ऊपर बैठेंगे। यहां पे आप लिख कर दे दीजिए कुछ लोग स्याह पहनेंगे, कुछ लोग सफेद पहनेंगे। यहां पे आप लिख कर दे दीजिए कि आपके अगर आपने उनको इंतकामी कार्रवाई का हिस्सा बनाया तो याद रखिएगा कि फिर बादल तो छट ही जाएंगे, फिर बारी आपकी भी आनी है। तो जरा औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह तबारिक व तआला के बबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। मोहम्मद शाहिद मिर्जा आपकी खिदमत में हाजिर है। कानून से हमारी वफा दो तरह की है, इंसाफ दो तरह का, सजा दो तरह की है। एक छत पे तेज धूप है, एक छत पे बारिशें। क्या कहिए आसमान की घटा दो तरह की है। किस रुख से तुमको चाहें भला किस पे मर मिटें, सूरत तुम्हारी जलवा नुमा दो तरह की है। कांटों को आब देती है फूलों के साथ साथ, अपने लिए तो बादे सबा दो तरह की है। खुश एक को करे है, करे एक को ना खुश, महबूब एक ही है, अदा दो तरह की है। ऐसा करें कि आप कहीं और जा बसें, इस शहर में आबो हवा दो तरह की है। आज के दिन एक ड्राइवर की जोजा को गिरफ्तार किया गया, उसके साथ बहुत से सवालात उठे। एक शहबाज गिल जिसने इस मुल्क के इदारों के खिलाफ बोला उसे कड़ी से कड़ी सजा दो, लेकिन उसका ड्राइवर जो कि गरीब आदमी था, उसका कसूर क्या था उसको हमारे सामने रखिए। जिस तरह आपने शहबाज गिल के जुर्म को हमारे सामने रखा, लेकिन उसके साथ आपने उसकी जोजा को जो गिरफ्तार किया, उसके साथ उसकी बच्ची की आंखों से निकलते हुए आंसू और उसके अपनी मां से पूछे हुए सवालात कि हम मामा किसके घर आए हैं, क्या ये फुफ्फो का घर है, ये खाला का घर है। लेकिन उसके सवालों का जवाब देते हुए शायद वो भी रो पड़ी होगी, क्योंकि आज उसको अदल और इंसाफ के तकाजे पूरे करने वाले, इस मुल्क में सदाकत और अमीन के लकाब देने वाले, इस मुल्क में इंसाफ के तकाजों के ऊपर पूरा उतरकर मेरे मुल्क की रखवाली करने वाले, मेरे मुल्क के आज अदल और इंसाफ के रखवालों ने उसको जमानत नहीं दी। कोई और तरीका वदा कर देते, दारुल अमान में भिजवा कर पुलिस का पहरा ही लगा देते, लेकिन कम से कम या तो हमें बताते कि वो भी किसी संगीन जुर्म में मुलव्विस है। लेकिन आपका इस तरह से उसको गिरफ्तार करना हमारे लिए समझ से बालातर है। ये आपने बहुत ज्यादती की है मुस्लिम लीग नून। आपको समझना पड़ेगा कि आप जो कर रहे हैं ये भी एक गरूर और तकब्बर की निशानियों से कम नहीं है। याद रखिएगा, पिघल पत्थर भी सकते हैं, उल्ट दरिया भी सकते हैं, कोई आवारा सा पंछी पलट कर आ भी सकता है। जो शब के मुझ पे हंसती है वही शब रो भी सकती है। याद रखिएगा, जिस मंजिल को आप पा रहे हैं वो आपसे खो भी सकती है। इतनी जिंदगी गुजर गई और मुझको अभी तक ला का मतलब समझ नहीं आया। ला यानी कि जिसको मैं समझता था अरबी का लफ्ज ला का मतलब है नहीं, कुछ भी नहीं, कोई चीज नहीं, पर यह नहीं जानता था कि क्या नहीं, कौन सी चीज नहीं। थोड़ा गौर किया और हकीकत खुली कि क्या नहीं, हर ख्वाहिश, हर आरजू, हर ख्वाब की जहां आकर नफी हो जाए, जहां आकर अपनी जिंदगी की हवस खत्म हो जाए, मौत का खौफ खत्म हो जाए, दर्द का एहसास खत्म हो जाए, हर चीज अपना वजूद खो दे, तब ला की तफसीर होती है। अभी तो बात ला की हद तक है। ला इलाहा इल्लल्लाह को जानने के लिए तो सदियां दरकार हैं, और जान लो यही हकीकत है। अभी तो जिंदगी एक नुक्ते, एक सिफर पर रुकी होती है, और मैं ला की
جاگتی حقیقت میں گم اور حیران ہوں کہ یہ لا کا مطلب کیا ہے، لا کی تشہیر کیا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ جس کے نام پر اس ملک کو تعمیر کیا گیا، آج وہ نظر آ رہا ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ ہم سب کو کرنا ہے، ہم سب کو مل کر فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن اس زوجہ کے ساتھ اس کی گرفتاری اور اس کے ساتھ جڑی اس بچی کی گرفتاری ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ آپ نے جب اس کو گرفتار کیا تو گو کہ اس کی تفصیلات بے شک ہم سے کسی سے بھی آپ شیئر نہ کرتے، لیکن کم از کم آپ تھوڑا سا عوام کو بتا دیتے کہ وہ کون سے سنگین جرم میں ملوث ہیں، تاکہ انتشار میں پھیلی ہوئی یہ قوم پہلے سے ہی جو اس وقت تباہی کے دھانے پہ کھڑی ہے اس کو مزید مواقع نہ مل سکیں۔ کاش کہ مسلم لیگ نون آپ یہ سمجھ سکیں کہ آپ کو بھی غرور اور تکبر سے باہر نکلنا ہوگا، آپ کو بھی ماضی میں کی ہوئی اپنی غلطیوں سے سبق سیکھنا ہوگا۔ اگر آپ نے بھی سبق نہ سیکھا تو یاد رکھیے ہمارے ملک میں ہر آنے والا شخص یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ اقتدار اس کی میراث ہے، لیکن وہ کب کس وقت کہاں سے صدا آئے اور کس وقت اور کب اسے چھن جائے یہ کسی کو پتہ نہیں چلتا۔ رات کے تخت نشین صبح کو جیلوں میں ہوتے ہیں، اس لیے یہاں پہ پتہ نہیں چلتا اس ملک میں قانون، اس ملک میں انصاف کے تقاضے، اس ملک میں کسی کو ملنے والا انصاف، یہ بہت سے سوالات کو اپنے لیے پیچھے چھوڑ جاتا ہے۔ ہماری تمام تر ہمدردیاں اس ڈرائیور کی زوجہ کے ساتھ ہیں جس کو گرفتار کیا گیا، آپ بے شک گرفتار کیجئے، لیکن آپ کم از کم جرم کی نوعیت تو بتائیے کہ اگر وہ سنگین جرم ہے یا کسی سنگین جرم میں ملوث ہیں، تاکہ ہم اپنی سوچ کو تھوڑا بدل سکیں۔ لیکن ایک بچی کے ساتھ اس کو ضمانت کا نہ ملنا میرے لیے کئی طرح کے سوالات کو جنم دیتا ہے۔ رات کے 12 بجے ملنے والی تمام تر عدالتیں کھلنے والی، لوگوں کو ضمانتیں دینے والی، اچانک کیا ہو گیا میرے عدل اور انصاف کے تقاضے پورے کرنے والے ان اداروں کو؟ اچانک سے کیا ہو گیا میرے ان کرسیوں پر بیٹھے ہوئے قاضیوں کو؟ اچانک کیا ہو جاتا ہے؟ ہمیں نہیں پتا چلتا۔ یہاں پہ یا تو ہمیں شاید قانون نہیں پتا یا شاید حقیقتیں صرف ہمیں نہیں پتا، ان کو پتا تھی۔ لہٰذا اس بحث کو، اس موقع کو یہاں پہ سمیٹتے ہوئے، اس بات کی نوید رکھتے ہوئے کہ آپ ظلم کے تمام تر بادلوں کو گرا دیجئے، آپ اپنے سیاسی اختلافات کو بھلا کر انصاف کے تقاضے پورے کیجئے، وہ چاہے شہباز گل ہو، وہ چاہے اس کا ڈرائیور ہو، وہ چاہے کوئی بھی ہو، انصاف اس طرح سے کیجئے، سزا اس طرح سے دیجئے کہ آپ کو اور ہمیں اور ہم سب کو عدل ہوتا ہوا دکھائی دے، چاہے وہ 100 کوڑے ہی کیوں نہ ہوں، چاہے وہ سر تن سے جدا ہی کیوں نہ ہو، چاہے آپ کوئی سے کوئی بھی سزا دے دیں، لیکن انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اگر آپ نے اپنی اس روش کو قائم رکھا تو پھر آپ کے لیے بھی بہت سے ایسے بھیانک مناظر نظر آ سکتے ہیں جو کہ اس وقت دوسری تمام تر پارٹیاں جنہوں نے اپنے آپ کو فرعونیت میں لے جا کر اپنے آپ کو شاید یہ سمجھ لیا تھا کہ ہم ہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس ملک کو شاید اپنے لیے مختص کر لیا ہے، لیکن پھر حالات بدلا، وقت بدلا، سوچیں بدلیں، تمام تر قانون کے تقاضے اپنے آپ میں حرکت میں آئے، اور اب وہ لوگ جو کہتے تھے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں، ہم وہ کر سکتے ہیں، آج وہ لوگ اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم کو پہلی دفعہ ٹکر کے لوگ ملے ہیں، اب ان کو پتا چلا ہے کہ تم کو پہلی دفعہ ٹکر کے لوگ ملے ہیں، اب ٹکر کا جواب ملا ہے۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو یہاں پہ ایک دوسرے کے ساتھ انصاف اور عدل ہوتا ہوا دکھائی دینا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون اب آپ کو بھی اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے، آپ کو بھی اپنے بارے میں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے اس ملک کے ساتھ کتنے کھلواڑ کر دیے ہیں، آپ نے بھی اس ملک کے ساتھ کتنی زیادتیاں کی ہیں۔ اگر آپ نے بھی سامنے آ کر سبق نہ سیکھا اور اگر آپ نے بھی سامنے آ کر اپنے گناہوں کی معافی تلافی نہیں کی تو اب یہ قوم، یہ وقت، یہ آنے والا دور اور اللہ تعالیٰ کی لاٹھی کہیں آپ سے بھی کوئی دور نہیں ہے، وہ جب چاہے جس کو چاہے جس وقت بھی لگ سکتی ہے۔ لہٰذا ظلم آپ بھی اتنا کیجئے جتنا آپ سہ سکیں۔ اب آ جاتے ہیں آج کی عمران خان صاحب کی ان تمام تر سٹیٹمنٹس کے اوپر، آج کی اس ملک کی اہم ڈیولپمنٹ کے اوپر، جس میں ٹی ٹی پی کا سوات دیر مالاکنڈ میں اس وقت ان کی موجودگی جو کہ انتہائی تشویش کی صورتحال ہے۔ اس وقت جو خبریں آ رہی ہیں وہ کچھ اچھی نہیں ہیں، وہ ایسی خبریں جس میں کہ بہت سی کڑیاں مل رہی ہیں۔ ایک طرف تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے ایم پی ایز کو دھمکیاں مل رہی ہیں، لیکن ایک طرف کڑیاں کہیں کچھ اور جا کر مل رہی ہیں کہ ایک طرف عمران خان صاحب کو
इस इक़्तिदार से हटाना और फिर अचानक से ये टीटीपी का पाकिस्तान में इस तरह से दाखिल होना, ये कुछ कड़ियां बहुत अजीबो-गरीब सी हैं, इनको सुलझाने की जरूरत है। मेरे मुल्क की फौज इस तरह के तमाम तर वाकयात से निमटने की सलाहियत रखती है, लेकिन क्या सारे मामलात फौज के ऊपर छोड़ दिए जाएं? क्या तमाम तर हालात फौज के ऊपर छोड़ दिए जाएं? क्या हम सियासतदानों को इस वक्त आपस में मुत्तहिद होने की जरूरत नहीं है? क्या हमें एक दूसरे को इस तरह से बाउंड्रीज लगाकर एक दूसरे को गिरफ्तार करने की धमकियां देने के अलावा इस वक्त मुल्की यकजहती के लिए इकट्ठे होने की जरूरत नहीं है? कौन है जो नहीं मान रहा? खुलकर सामने आइए, बताइए, क्या आप नहीं आने दे रहे किसी को वफाक में, या आप नहीं आने दे रहे किसी को पंजाब में? हमें तो दोनों तरफ से यही सुनने को मिल रहा है। हम आपको वेलकम करना चाहते हैं और कहना चाहते हैं वेलकम टू पंजाब, और फिर बाद में आपको डालेंगे हम जेलों में, और वहां से सदाएं आ रही हैं वेलकम टू वफाक, हम आपको डालना चाहते हैं वफाक की जेलों में। सूरत हाल ये है कि अब आप जलसे करने के लिए हॉकी ग्राउंड की टर्फ को उखाड़ रहे हैं। आपके पास तो खैर इतने फंड्स हैं कि उम्मीद है कि आप उन फंड्स से कुछ पैसे निकाल कर आप वो टर्फ नहीं भी बिछाएंगे। गो के वो टर्फ, वाकई ये बात सच है, हमने भी अपने रिसोर्सेज से कंफर्म करवाया है कि वो खराब हो चुकी थी, लेकिन उसको इस तरह से एक सियासी जलसे के लिए उखाड़ फेंकना ये सही नहीं है। आपको भी इन तमाम चीजों को देखना होगा। बात यह है कि यहां पे दूध का धुला कोई भी नहीं है। फवाद चौधरी साहब, आप भी उतना ही बोलिए जितना आप जवाब दे सकें। वैसे भी आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, जो भी पार्टी इख्तिदार में आएगी आप तो उसके स्पोक्स पर्सन होंगे ही, क्योंकि आपके पास जो काबिलियत है वो शायद किसी के पास नहीं। एक चीज मुझे सीखने को मिली है आपसे फवाद चौधरी साहब, कि इस मुल्क में शायद आपसे ज्यादा कोई भी काबिल इंसान नहीं है किसी के पास, क्योंकि पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है तो आप उसके स्पोक्स पर्सन, मुशर्रफ की अगर हुकूमत आती है तो आप उसके स्पोक्स पर्सन, अगर यहां पे इस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत अगर फिर से आ जाए तो शायद आप फिर से उनके स्पोक्स पर्सन, नून लीग की आ गई तो आप फिर से उनके स्पोक्स पर्सन, तहरीक इंसाफ के तो आप बन ही चुके हैं। तो हैरत की बात है कि क्या इस मुल्क में स्पोक्स पर्सन की डेफिनेशन क्या है? क्या इस मुल्क में दूसरों को चुप करवाना और शटअप कॉल देना? क्या इस मुल्क में दूसरों को यह कहना कि आपकी क्या जरूरत है? कोई माइकल लाल ऐसा है जो इस वक्त ये फैसला कर सके? क्या इसी को स्पोक्स पर्सन कहते हैं? तो मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त इस मुल्क में लाखों ऐसे स्पोक्स पर्सन तैयार हो चुके हैं। आपको ऐसे हर जगह से, हर घर से मिलेंगे, तो इसलिए आपको कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है फवाद चौधरी साहब। आपका मुस्तकबिल रोशन है, आपको कोई भी पार्टी में जगह मिल जाएगी क्योंकि आप स्पोक्स पर्सन की अहलियत रखते हैं। लेकिन एक बात आप जरा वो भी बता दीजिए कि आप अगर पार्टी के अंदर है तो आपका काम सिर्फ और सिर्फ बोलना है? क्या आपका काम आप मफामत की तरफ जाना नहीं है? मैं कहता हूं कि परवेज इलाही साहब ने तो इस वक्त इतनी ज्यादा समझदारी का मुजाहरा किया है, और पहले तो मैं समझ रहा था कि आप लोगों ने अपनी सियासत को खत्म कर लिया परवेज इलाही साहब को वजीर आला पंजाब बनाकर, लेकिन मैं समझता हूं कि आपकी बची खुची साख को परवेज इलाही इस पंजाब में जिंदा रखेंगे। और मुस्लिम लीग नून के लिए पंजाब में बहुत ही बुरी खबर है, अगर परवेज इलाही साहब ये साल निकाल जाते हैं तो परवेज इलाही साहब बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर साबित होंगे, और जिस तरह के वो काम कर रहे हैं इन तमाम कामों से ऐसा लग रहा है कि वो अवाम के दिलों में घर कर सकते हैं। ये बात आप याद रखिए कि उन्होंने पहले भी अपने वजारत आला में बहुत से अच्छे प्रोजेक्ट्स और बहुत से अच्छे काम किए हैं। गो के शहबाज शरीफ बहुत ही ज्यादा अच्छा काम करते थे, लेकिन उसके बाद शहबाज शरीफ के बाद हमें कोई भी ऐसा शख्स नजर नहीं आ रहा था जो कि वजारत आला को संभाल सकता। परवेज इलाही साहब इस वक्त जो भी काम कर रहे हैं वो तहरीक इंसाफ के हक में जा रहा है। गो के उनके पास इख्तियारात इस वक्त लाबतनाही हैं, गो के वो एक डमी वजीर आला नहीं है, गो के वो अपने अहकामात को उस तरह से मानने वाले नहीं हैं, गो के वो किसी एक कॉल के ऊपर जाकर कहीं पे सजदा रेज होने वाले नहीं हैं, गो के वो अपनी अना को और अपनी सियासत को समझते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूं कि मुस्लिम लीग नून को अब अपने लिए बहुत अहम फैसले करने होंगे, वरना मुस्लिम लीग नून के लिए अब पंजाब में जगह बनानी मुश्किल हो जाएगी अगर परवेज इलाही यहां पे अगर पूरा साल निकाल जाते हैं तो, क्योंकि परवेज इलाही
بہت اچھے ایڈمنسٹریٹو ہیں. تو اسی کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے جائیں کہ اس وقت جو بیانات دیے جا رہے ہیں اور جو اس وقت کی صورتحال ہے امریکہ کے ساتھ تعلقات کی، وہ یہ ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب نے ایک پارٹی کو تشکیل دیا ہے جس نے امریکہ سے تعلقات کو بحال کرنے کی کوشش کی ہے. آپ اس بات کو ہوا میں مت اڑائیے گا، یہ ایک مصدقہ خبر ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا میں امریکی سفیر کا ملنا اور پھر اس کا عمران خان صاحب سے بات کروانا اور اس کا پھر یہ کہنا کہ میں آپ کے معاملات کو سمجھتا ہوں مگر مجھے ابھی صرف 2 ماہ ہوئے ہیں، لہٰذا مجھے بھی کچھ وقت درکار ہوگا سمجھنے کے لیے. تو یہ تمام تر چیزیں یہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ گمراہ کی ہوئی اس قوم کو جس کو آپ نے نعرہ سکھا دیا کہ غدار ہے، جو امریکہ کا یار ہے وہ غدار ہے. لیکن اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کہیں اسی ووٹ کو عزت دو کے بعد، ووٹ تو لینے کے بعد عزت چھن گئی والا کام تو نہیں کرنے لگے. کہیں آپ بھی وہ کام تو نہیں کریں گے کہ اس عوام کو جس کو شاید عقل اور سمجھ بہت مشکل سے آئے، کہیں ایسا نہ ہو وہ بھی آپ سے سوال پوچھ بیٹھے کہ کل تک ہم نے بھی آپ کے پیچھے لگ کر امریکہ کو غدار کہا تھا، آج آپ پھر سے امریکہ کے ساتھ چل پڑے، تو پھر ہمیں بتائیے ہم کدھر جائیں؟ ہم کس بات کو مانیں؟ کون سی بات پہ یقین کریں اور کون سی پر نہیں کریں؟ تو عمران خان صاحب آپ کو سوچ سمجھ کر کام کرنے ہیں، یا تو آپ پہلے نہیں سوچتے یا پھر آپ بعد میں سوچتے ہیں، کیونکہ یو ٹرنز آپ کے ساتھ ویسے ہی جڑ چکے ہیں. تو اس لیے آپ کو تھوڑا احتیاط کرنی پڑے گی، کیونکہ عوام آپ کی بات سنتی ہے، لوگ آپ کی بات سنتے ہیں، لوگ آپ کے لیے گھروں سے نکلتے ہیں. گو کہ میں یہ سمجھتا ہوں، میں پہلے سے یہ آپ کو بتا دیتا ہوں، چاہے مسلم لیگ نون آ کر یہ 1000 کہتی رہے کہ یہ جلسہ کچھ بھی نہیں، یہ جلسہ ایسے ہے، یہ جلسہ ویسے ہے، لیکن میں آپ کو پہلے سے پریڈکٹ کر دیتا ہوں جو اندر کی خبریں ہیں کہ یہ ایک بہت ہی شاندار جلسہ ہوگا. یہ ایک ایسا جلسہ ہوگا جو بہت زیادہ موبلائز کرے گا پاکستان تحریک انصاف کی عوام کو. یہ ایک ایسا جلسہ ہوگا جس میں ایک نئی سمت اختیار ہوگی. لیکن یہاں پہ عمران خان صاحب کو احتیاط کی ضرورت ہے. یہاں پہ جوش خطابت میں ایسی باتیں مت کہہ دیجئے گا کہ آپ کو پھر بعد میں اس کی سٹیٹمنٹس کو ثابت کرنا پڑے کہ میں نے ایسے نہیں، میں نے ایسے کہا تھا. کہیں ایسی سٹیٹمنٹس جوش خطابت میں مت دے دیجئے گا کہ بعد میں فواد چودھری کو آ کر کہنا پڑے کہ سپوکس پرسن صرف میں اور فاروق حبیب صاحب ہیں، عمران خان صاحب کون ہوتے ہیں؟ آپ سوچ سمجھ کر سٹیٹمنٹس دیجئے گا جلسے میں، عوام کو بھی اتنا ہی سچ بتائیے گا. آپ کو بھی یہ خبر سوچ سمجھ کر دینی ہوگی اور آپ کو بھی یہ باتیں سوچ سمجھ کر عوام کے سامنے رکھنی ہوں گی. جیسا کہ آپ نے آج کہا کہ آپ کی سوشل میڈیا کی ٹیم نے، آپ کی اس بریگیڈ نے، آپ کی اس تیار کردہ گالم گلوچ والی بریگیڈ نے ہی یہ خبر لیک آؤٹ کی تھی کہ کچھ ایسی اکاؤنٹس ہیں جو کہ پاکستانی افواج اور تحریک انصاف کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جبکہ یہ خبر بالکل جھوٹ پر مبنی تھی. آپ کی اس بات کو سن کر بہت سے لوگوں میں ہنسی بھی اڑی، کیونکہ 2016-17 میں EU ڈس انفو لیب نے یہ آلریڈی خبر بریک کر دی تھی کہ بہت سے ایسی انڈیا کی ایسی ویب سائٹس ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف فیک پروپیگنڈا کرنے میں مصروف عمل ہیں. آپ نے یہ سارا کریڈٹ خود کو لے لیا. آپ کی ایک عادت ہے کہ آپ اچھے کریڈٹس خود میں لیتے ہیں، لیکن چونکہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے جو بھی کہہ دیا وہ نوجوان اس کو بہت ہی زیادہ پیٹنٹ اور اوتھینٹک بات سمجھ کر اس کو قابل قبول کر لیں گے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ ان کو اس طرح سے جھوٹ بولیں. یہ جھوٹ ہے، یہ بات آپ کی جھوٹ ہے، اور یہ بات ہم آپ کو آپ کے منہ پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ نے غلط بیانی سے کام لیا ہے. یہ خبر آپ کی سوشل میڈیا نے لیک آؤٹ نہیں کی تھی. اس کے اندر بہت گہرائی ہے. 2016-17 کی یہ رپورٹ ہے، اس کو تفصیل سے پڑھنے کی ضرورت ہے، جس میں جتنی بھی انڈین ویب سائٹس تھی جو کہ نیوز کے نام سے کام کر رہی تھیں، ان کا پروپیگنڈا یہ تھا کہ کسی بھی یورپی یونین کے کسی ایک ممبر کی کوئی بھی سٹیٹمنٹ کو اٹھا کر اس کو پوری پارلیمنٹ یا اس کو پوری یورپی یونین کے کسی ممبران کی پارٹی کے ساتھ یا ان کو کسی بھی ملک کی ارکان پارلیمنٹ یا اسمبلی کے ساتھ جوڑ کر اس کو پاکستان کے خلاف پیش کر دیا جاتا تھا، جو کہ انتہائی غلط قسم کی حرکات تھیں. اور لیکن اس کو ایکسپوز کیا تو اس کے لیے ہم EU ڈس انفو لیب کے شکر گزار تھے کہ کم از کم انہوں نے ان کو تھوڑا سا آئینہ دکھانے کی کوشش کی، جو کہ ہمارے ادارے نہیں شاید کر سکے، شاید کوئی اور لوگ نہیں کر سکے، لیکن یہ انہوں نے کیا. تو خدا را آپ یہ کریڈٹ اپنی اس بریگیڈ کو مت دیجیے، کیونکہ ان کو تو بس ایک ہی کام آتا ہے، عزتیں اچھالنا، گالیاں دینا، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا. ان کو صرف یہی کام آتا ہے، اس کے علاوہ ان کو اور کوئی کام نہیں آتا ہے. تو اس وقت جو خبریں ہیں وہ انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ کچھ اچھی خبریں بھی ہیں ہمارے پاس کہ ڈالر جو ہے وہ ماشاءاللہ سے اب نیچے آ رہا ہے، اور امید ہے
कि अब वो जब IMF के साथ डील सारी तय पा जाएगी और IMF से मिलने वाली किस्त के बाद 185 तक की पेशनगोई की जा रही है कि डॉलर चला जाएगा, तो मुल्की हालात काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएंगे, मुल्की हालात काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएंगे, ज़र्रे मुबादला के ज़खायर भी बढ़ेंगे। और वैसे भी अभी इस वक्त डॉलर को काफ़ी हद तक एक्सचेंज के ज़रिए कंट्रोल किया गया है और मुल्क में होने वाली तमाम इल्लीगल का जो एक्टिविटीज़ हैं उनके ऊपर काफ़ी सख्ती से अमल दरामद स्टेट बैंक ने किया है, जिसके लिए मैं समझता हूँ कि इदारों को अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने डॉलर की इस तरह से बिगड़ती हुई सूरत हाल को कब्ज़ा कंट्रोल में किया है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताते चले जाएं कि इस वक्त जो शहबाज गिल साहब ने बयान दिया है, उस बयान के हवाले से बहुत तशवीशनाक सी लहर दौड़ गई है तहरीक इंसाफ में, क्योंकि उनका ये मानना कि उन्होंने जो कुछ कहा है वो उन्होंने अपने ज़ाती बयान में कहा है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये बात तो सिर्फ बताई गई है और अदालत में दिया गया बयान है, लेकिन क्या शहबाज गिल साहब बाहर निकलकर, या अगर कभी बाहर निकलते हैं या वो अपनी स्टेटमेंट देने के अहल होते हैं, या जब उनको अदालत में पेश किया जाता है तो रास्ते में जो उनको सहाफ़ी मिलते हैं, क्या वो ये बात बता सकते हैं कि जी उन्होंने ही बयान दिया है या उनसे ज़बरदस्ती लिया गया है? तो लगता तो नहीं है बज़ाहिर कि उनसे ज़बरदस्ती से लिया गया है, क्योंकि शहबाज गिल साहब जितनी सख्ती सह सकते थे उतनी सख्ती सहकर उन्होंने शायद ये बात हक सच की वो बयान कर दी है कि ये सारी सूरत हाल है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि गलतियां तो हैं, गलतियां तो हुई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तो हुई हैं, उनको सुधारना होगा और तभी जाकर ये मामला ठीक हो सकते हैं। और मुस्लिम लीग नून तो वैसे ही उसका तो तज़किरा हम इसलिए नहीं करते हैं कि उसको तो हम इस वक्त किसी कागज़ों में लिख नहीं रहे हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून का इस वक्त जो वजूद है वो एक महज एक आर्जी सा है, एक ऐसा वजूद है उसका कि जिसको जब तक नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आते हम उस वजूद को तस्लीम नहीं करते हैं। उनको वापस आना होगा और आकर उनको जेल में अगर डालते हैं तो उनको जेल में भी जाना होगा ताकि वो एक अजीम लीडर बने। देखें, अगर अवाम का इनकलाब रोकना है ना तो भुट्टो की तरह फांसी देकर ही रुकेगा, इस तरह से नहीं रुकता। अगर आपने अवाम का इनकलाब रोकना है तो आपको, अगर इमरान खान साहब को रोकना है तो फिर उनके साथ भी कुछ ऐसा ही करना होगा, अगर अब नवाज शरीफ को रोकना है तो फिर उनके साथ भी ऐसा ही कुछ करना होगा। लेकिन ये उस वक्त की सियासत नहीं है, ये बदलती हुई सियासत है और यहां पे अब इंसाफ के तकाजे पूरे होते हुए नजर आते हैं। हमारे मुल्क के इदारे अब बहुत बेहतरीन जो है अदवार से गुजर रहे हैं, हमारे मुल्क के इदारे अब बहुत बेहतरीन फैसले करने वाले हैं। मैं समझता हूं कि किसी को भी माइनस नहीं करना चाहिए, चाहे वो इमरान खान साहब हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, कोई भी हो। हमें तमाम पार्टियों को एक साथ उनको अपने मंशूर पर काम करने की इजाजत देनी चाहिए। लेकिन जिसने गलत किया है, अगर वो इस मुल्क की अदालतें साबित कर देती हैं, अगर वो इस मुल्क की अदल इंसाफ कायम करने वाले इदारे साबित कर देते हैं तो उसको सजा मिलनी चाहिए। इसमें हम आपके साथ खड़े हैं, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो इमरान खान साहब हो, चाहे फजलुर रहमान साहब हो, चाहे जरदारी साहब हो। आपको उनको सजाएं देनी चाहिए जिन्होंने जुर्म किए हैं, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि एक गरीब की जो ज़ौजा है या एक गरीब का जो फर्द है उसको तो जमानत भी ना मिले और जो अमीर लोग हैं, जो उमरा हैं, वो जाकर दूसरे मुल्कों में जाकर बैठ जाएं। ऐसा नहीं होगा। अगर आपने ऐसा ही करना है तो फिर लिख कर दे दीजिए कि वाकई जो कानून है वो दो तरह का है। फिर आप लिख कर दे दीजिए कि यहां पे इंसाफ भी दो तरह का है। फिर यहां पे आप लिख कर दे दीजिए जात पात का निजाम है। यहां पे आप लिख कर दे दीजिए कि यहां पे कुछ लोग नीचे बैठेंगे, कुछ लोग ऊपर बैठेंगे। यहां पे आप लिख कर दे दीजिए कुछ लोग स्याह पहनेंगे, कुछ लोग सफेद पहनेंगे। यहां पे आप लिख कर दे दीजिए कि आपके परचम के अंदर दो रंग क्यों हैं। यहां पे आप लिख कर दे दीजिए कि आपके मुल्क में यकजहती का क्या उसकी तशरीह है। यहां पे आप हमें लिख कर दे दीजिए कि आपने इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए अपने आप को सिर्फ अपने आप में ही फैसले करने हैं या आपने अपने उन तमाम तर लोगों के दबाव में आकर फैसले करने हैं जो आपकी तरफ उंगली कर आपको धमकाते हैं। और मैं समझता हूं अगर धमकाने पर ही मेरी अदलिया के फैसले तब्दील होते तो मुस्लिम लीग नून ने बहुत कोशिश की थी, मगर जब उन्होंने बाइकआउट किया वजारत आला के इंतखाब के वक्त तो उस वक्त अदालत हमारी दबाव में नहीं आई, उन्होंने अपना फैसला सुना दिया। तो गो के इससे बहुत अच्छी नवीद भी मिलती है कि हमारी अदलिया किसी दबाव में आने वाली नहीं है। तो इससे ये एक बात तो जाहिर होती है कि अगर मुस्तकबिल में जो भी फैसले आते हैं वो चाहे इमरान खान साहब के खिलाफ रेफरेंस के हों, वो चाहे किसी भी तरह के हों, चाहे वो दूसरी पार्टीज के इलेक्शन कमीशन की तरफ से सुनाए जाने वाले फैसले हों, उन तमाम फैसलों को अदलिया के एहतराम में और अदलिया के सुनाए हुए फैसलों के एहतराम में उन तमाम पार्टीज को कबूल करने चाहिए। हमारी दुआ है कि अल्लाह तबारिक व ताला हम सबको आपस में इत्तफाक और मोहब्बत के साथ
بھائی چارے کے ساتھ ایک قوم بننے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ جب تک ہم ایک قوم نہیں بنیں گے, ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا نہیں سوچیں گے. جب تک ہم صرف ایک دوسرے کو اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس پر, ہم اپنی سوشل میڈیا پر, یا ہم اپنی کیمپینز کے اوپر, یا ہم ایک دوسرے کو گالم گلوچ کر کے ہی نیچا دکھاتے رہیں گے, ہم کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. یہ ایک ایسا ملک ہے جو خزانوں سے بھرا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے جائیں کہ پنجاب میں اس وقت 12 ایس ایچ اوز کے تبادلے کر دیے گئے ہیں. گو کہ یہ ایک دیکھیں بہت ہی من گھڑت سی کہانی بنا دی گئی ہے کہ ان ایس ایچ اوز کو یہ اس طرح بنا کر پیش کیا جا رہا ہے کہ ان کے تبادلے پتہ نہیں کہاں سے کہاں کر دیے گئے ہیں. لاہور کے اندر ہی ہیں وہ, لاہور کے اندر ہی ان کی تعیناتیاں کر دی گئی ہیں. ان کو کہیں لاہور سے باہر نہیں پھینکا گیا, ان کو کہیں یہ نہیں کہ آپ نے ان کو لاہور سے اٹھا کر تو ان کو آپ نے دریا پر پھینک دیا ہے. تو اس طرح کے پروپیگنڈے سے تھوڑا سا گریز کرنا چاہیے. بیوروکریسی میں تبادلے ہوتے رہتے ہیں, بیوروکریسی کا کام ہے تبادلے کرنا, لیکن اگر اس میں کہیں نہ کہیں انتقام شامل ہے تو یہ بھی غلط بات ہے. کیونکہ اگر آپ نے اس طرح سے انتقام کیا تو یاد رکھیے گا کہ اگر آپ نے ان 12 ایس ایچ اوز کے تبادلے کیے ہیں تو ان 12 کے ساتھ کم از کم 1200 لوگ ایسے جڑے ہوں گے جو کل کو آپ کے احکامات ماننے سے انکار بھی کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے یہی روش اختیار کرنی ہے ہمارے ساتھ تو پھر یہ کیا تماشا بنا رکھا ہے آپ نے کہ ہم یہاں پر پہنچنے کے لیے کتنی ایفرٹس کرتے ہیں, کتنی تعلیم حاصل کرتے ہیں, کتنے مراحل سے گزر کر اپنی جانیں ڈاکوؤں کے ساتھ مقابلوں میں قربان کر کے ہم یہاں تک پہنچتے ہیں. ہم جب جاتے ہیں کسی بھی مشکل اور ناگہانی صورتحال میں, ہم جب اسلحے کے ساتھ جاتے ہیں تو ہمیں نہیں پتا چلتا کہ کون سی گولی ہمارا سینہ چیر کے گزر جائے گی, لیکن اس کے باوجود جب جس کا دل چاہتا ہے ہمارے اوپر کیچڑ اچھال دیتا ہے, جب جس کا دل چاہتا ہے وہ اٹھ کے کہہ دیتا ہے کہ انہوں ایسا رندہ پھیرو اتنے کوئی چیز نہ ٹکے, جب جس کا دل چاہتا ہے وہ ہمیں اٹھا کر ہمیں برا بھلا کہنا شروع کر دیتا ہے. جیسے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 25 مئی کے ہونے والے واقعے میں ملوث ان پولیس افسران کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مجھے خیر اس خبر میں کوئی صداقت نظر نہیں آتی ہے, لیکن اگر یہ صداقت ہے تو یہ بہت ہی بری بات ہے, کیونکہ ایسا ماضی میں میں نے ایسے اجڑے ہوئے پولیس اہلکاروں کے گھروں کو دیکھا ہوا ہے. میں نے ان کے بچوں کو آج رلتے ہوئے دیکھ رہا ہوں کہ وہ کبھی کسی دور میں ایس ایچ او ہوا کرتے تھے, لیکن ان کے ساتھ جو واقعات ہوئے ان کی سزائیں ان کو ملی, جبکہ احکامات ان کو اوپر سے جاری ہوئے, لیکن آج وہ قسم پرسی اور بالکل غربت کی زندگی گزار رہے ہیں. اسی طرح کی آپ کی اس روش نے اگر ان 12 ایس ایچ اوز کو, اگر آپ نے یا کوئی اور بھی لوگ ہیں, اگر آپ نے ان کو انتقامی کارروائی کا حصہ بنایا تو یاد رکھیے گا کہ پھر بادل تو چھٹ ہی جائیں گے, پھر باری آپ کی بھی آنی ہے. تو ذرا سوچ سمجھ کر میرے ملک کے اداروں کے لوگوں کی عزت کریں, پولیس ڈپارٹمنٹ کی عزت کریں. پولیس ہماری کی بہت قربانیاں ہیں, بہت زیادہ قربانیاں ہیں, ان کی عزت کریں. اب یہ پولیس وہ پولیس نہیں ہے کہ جو ٹانگوں پہ آیا کرتی تھی تو لوگ کہتے تھے کہ حکومت آ رہی ہے. یہ وہ پولیس نہیں ہے, یہ ایک بہت سلجھی ہوئی پولیس ہے, یہ ایک بہت زیادہ کوآپریٹو پولیس ہے, بہت فرینڈلی پولیس ہے. یہ وہ پولیس ہے جس کو شاید اب سمجھ آ چکی ہے کہ ہمیں قانون کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے تفتیش کے معیار کو کیسے اچھے اور احسن طریقے سے نبھانا ہے. لہٰذا اس خبروں کی تصدیق ہونی چاہیے کہ کیا یہ واقعی کسی سیاسی انتقام میں کاروائیاں کی جا رہی ہیں یا ایک روٹین کے تبادلے ہیں. یہاں پہ آپ کو ایسے نوجوان بچے بھی ملیں گے کہ جس کے لیے شاید بل گیٹس کے پاس بھی اس کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا, انڈیا جیسے ہب کے پاس جو کہ آئی ٹی کا ہب کہلاتا ہے اس کے پاس بھی نہیں تھا, لیکن عرفہ کریم ہمارے پاس تھی. اس ملک میں بہت ٹیلنٹ موجود ہے, اس ملک میں بہت ٹیلنٹ ہے جس کی قدر کرنی ہے, اور لیکن اس ٹیلنٹ کو ضائع مت کیجیے. آپ کے پاس موبائلز ہیں, آپ کے پاس بہت سارے اس کے اندر ایسی فنکشنالٹیز ہے جس کو آپ یوز کر کے آپ اپنے لیے ترقی کی نئی راہیں ہموار کر سکتے ہیں. بہت سارے ایسے فری لانسز کے کورسز ہیں جس کو آپ کرنے پر آپ اپنے ملک میں اپنی اس ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں, اور اپنے گھر میں, اپنے معاشرے میں اپنے آپ کو ایک اہم مقام دے سکتے ہیں. تو خدا را اس موبائل کا غلط استعمال کرنا بند کیجئے اور اپنے آپ کو ایک نئی زندگی اور ایک نئی پہچان دیجئے. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.